बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद बिलाल इफ्तिखार खान, स्ट्रेटेजिक एनालिसिस ग्रुप के एक नए तज्जिए के साथ। आज दोस्तों हम डिस्कस करेंगे जो इंडिया और चाइना के दरमियान दोबारा टेंशन्स का आगाज़ हो गया। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 5 अगस्त पिछले साल के जो फैसला हुआ जिसके अंदर कश्मीर का स्पेशल स्टेटस ख़त्म कर दिया और कश्मीर को, मकबूजा कश्मीर को 2 हिस्सों में इंडिया ने डिवाइड कर दिया, एक लद्दाख यूनियन टेरिटरी और दूसरा जो है वैली जो है। उसके बाद से जहाँ पे पाकिस्तान के साथ इंडिया के ताल्लुकात कशीदा हुए, वहीं पे हमने देखा कि चाइना के साथ भी कशीदगी आई, जिसकी एक सबसे बड़ी वजह ये थी कि अमित शाह ने, जो होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर ये ऐलान किया कि हम चाइना से अक्साई चिन का इलाका भी वापस लेंगे, जिसको यकीनन चाइना ने बिल्कुल नापसंद किया। जो हालिया झड़पें शुरू हुई ये अप्रैल मई के अंदर शुरू हुई और जून के अंदर हमने देखा कि इसके अंदर तशद्दुद का एलिमेंट बढ़ा, जब इंडिया की बिहार रेजिमेंट के एक कर्नल और 20 जवानों को चाइनीज़ आर्मी के साथ हाथ विदाउट वेपन 10 ब 10 लड़ाई के अंदर अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ा और 20 के करीब लोग मारे गए, जबकि बाकी जो हैं कई लोग जो हैं दर्जनों के हिसाब से लोग सख्त ज़ख्मी हुए। उसके बाद डिप्लोमेटिक लेवल पे और मिलिट्री लेवल पे बातचीत शुरू हो गई और आखिरी जो इसमें मीटिंग हुई वो हुई 15 जुलाई को। इंडिया का ख्याल ये था कि ट्रेड ख़त्म करने की धमकी दे के, कुछ एप्लीकेशंस को ख़त्म करके, अमेरिका के ज़रिए दबाव डाल के वो चाइना को मजबूर कर देगा कि वो अपनी अप्रैल की जो बॉर्डर थे, जो डिमार्केशंस थी, वहाँ पे वापस चले जाओ, स्टेटस को बहाल हो जाएगा। लेकिन अब नज़र ये आ रहा है कि चाइना जो है, जिसने गलवान के अंदर 2 किलोमीटर ज़रूर विड्रॉ किया, वो अब बाकी सेक्टर्स के अंदर, ख़ास तौर पे टैपसैंग और लेक एरिया जो है वहाँ पे उसने इनकार कर दिया कि वो विड्रॉ नहीं करेगा, क्योंकि ये चाइना का एरिया है। इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर कई मुआहदे हो चुके हैं। आखिरी 1993 के अंदर हुआ था इंडिया और चाइना के दरमियान, जिसके मुताबिक आप जानते हैं कि जो अप्रैल सिचुएशन है उसके ऊपर दोनों फ़ौजें थीं। लेकिन जब इंडिया की तरफ से 5 अगस्त का जो है फ़ैसला सामने आया तो उसके बाद यकीनन बहुत तब्दीलियाँ आईं। जहाँ पे कश्मीर में आई, वहाँ पे चाइनीज़ पॉलिसी के अंदर भी तब्दीली आई और चाइना ने क्लेम करना शुरू कर दिया, चाइना ने ये कहना शुरू कर दिया कि वो 1959 में जो नेहरू को उन्होंने दी थी, जो मैप दिया था, उसके मुताबिक वो अपनी टेरिटरी चाहता है। और अभी भी 15 जुलाई को जो मीटिंग हुई थी उसमें भी चाइना का यही मौक़िफ़ था। अच्छा, इसमें हिंदुस्तान टाइम का कल का एक आर्टिकल, बहुत रिपोर्ट जो है बहुत इंटरेस्टिंग है, जिससे ये इंप्रेशन मिलता है कि इंडियन साइड जो है इस चीज़ के ऊपर एग्री कर गई थी। उनका ये ख्याल था कि चाइना तमाम एरिया से विड्रॉ कर जाएगा और चाइना को उसके बदले में ये देंगे कि जिन इलाकों से विड्रॉ किए ये भी पीछे विड्रॉ कर जाएंगे और जिन इलाकों से वो निकलेगा ये बफर जोन के अंदर आ जाएंगे, ताकि चाइना भी खुश हो जाए और इंडिया की भी जो इंटेग्रिटी है वो जो है वो कायम रहे। अच्छा, इसमें आज जो है एक बड़ा इंटरेस्टिंग जो है आर्टिकल आज कल द प्रिंट के अंदर छपा था। इसमें इनके लेफ्टिनेंट जनरल हैं पनक साहब और बहुत ज़्यादा मैच्योर किस्म के वो जर्नल हैं। मैं पर्सनली उनको बहुत पसंद करता हूँ, उनको ट्विटर पे भी फॉलो कर रहा हूँ। वो एक बैलेंस्ड और एक प्रोफेशनल सोल्जर है। उन्होंने आज जो कल थीसिस दिया, उन्होंने कहा कि अब 2 चांसेस हैं। चाइना हटने से तो उसने इनकार कर दिया है, अब एक ही तरीका है कि चाइना को या तो मजबूर किया जाए कि वो इंडिया खुद इनिशिएट करे ताकि इंडिया को मौका मिले और वो अपनी टेरिटरीज वापस ले सके, या दूसरा तरीका ये है कि इंडिया जो है खुद इनिशिएट जो है एक्शन करे ताकि अपने इलाकों को ले। और उन्होंने इसमें बताया है, अपने आर्टिकल में कहा कि क्योंकि इंडियन जो पोजीशंस हैं, डिफेंसेस हैं, वो जो इलाका है जहाँ पे चाइनीज़ मौजूद हैं उससे 60 से 80 किलोमीटर का फासला है, इसलिए किसी किस्म का सरप्राइज़ तो इंडियन आर्मी जो है वो अचीव नहीं कर सकती। लेकिन अगर इंडियन आर्मी बाकी सेक्टर्स में, लद्दाख के बाहर जहाँ पे चाइनीज़ वल्नरेबल हैं, वहाँ पे कोई एक्शन इनिशिएट करे और चाइनीज़ इलाके पे कब्ज़ा कर ले, तो बाद में उन इलाकों के बदले अपना इलाका छुड़वाया जा सकता है। तो ये तो एक फ़ौजी की फीलिंग है जिसको ये लग रहा है कि उसका इलाका, उसके मुल्क का इलाका चला गया है। लेकिन क्या मामलात इतने आसान हैं? यकीनन ये इतने आसान नहीं है। आप जानते हैं कि लद्दाख जो है वो 9000 फीट हाई है सतह समंदर से, और जिन इलाकों में इस वक्त जो है मामलात चल रहे हैं वो मामलात 15,000 और 15,000 किलोमीटर जो है 15,000 फुट बुलंद है सी लेवल से।
یہ وہ علاقے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 15,000 فٹ کے اندر سپٹمبر کے مڈ یا اینڈ کے اندر جو ہے برف باری شروع ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے لداخ کے اندر جو آغاز ہوتا ہے سردیوں کا، وہ آغاز ہو جاتا ہے اکتوبر کے اینڈ میں اور نومبر کے اندر، اور حالات اتنے خراب ہوتے ہیں کہ کئی علاقے جو ہیں وہ آ جاتے ہیں برف کے نیچے، اور وہاں پہ موومنٹ جو ہے وہ بہت محدود ہو جاتی ہے. اچھا، اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک روڈ کا پچھلے دنوں، اور جب سے یہ معاملہ شروع ہوا بہت زیادہ ہوا، وہ تھی شیوک دولت بیگ اولڈی روڈ، جو کہ انڈیا کے لیے بہت اسٹریٹجک جو ہے اہمیت رکھتی ہے. اور اب چائنیز کے وہ بالکل ناک کے نیچے آ گئی ہے. چائنیز جب چاہیں افیکٹولی اس روڈ کو روک سکتے ہیں. دوسری طرف اگر ہم چائنا کی طرف دیکھیں تو 2017 سے دولخم کے زمانے میں ہی چائنا نے اپنا بلڈ اپ شروع کر دیا تھا. دولخم جسے انڈیا اپنی فتح کہہ رہا تھا، کرنل پروین سواہنی کے مطابق وہ دراصل چائنا کو ایک موقع دیا جس کا اس نے اسٹریٹجک فائدہ اٹھایا، اور اب اس وقت تبت آٹونومس ریجن یا تبت جو کمانڈ ہے، جس کے انڈر ہی آپ کی سنکیانگ کی بھی کمانڈ آتی ہے، اس کے اندر تقریباً 2 لاکھ فوجی ایکلیمیٹائز بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بیٹل ہارڈن ہے جو وہاں پہ کافی عرصے سے ایکسرسائزز بھی کر رہے ہیں، اور بہت زیادہ جو ہے علاقے کے نہ صرف یوز ٹو ہیں بلکہ ان حالات میں رہنے کے بھی لیے وہ تیار ہیں. جبکہ انڈیا کی طرف ہم دیکھیں تو لداخ کے اندر ان کی لے کور اسے دیکھ رہی تھی، اور ہندوستان ٹائم کی رپورٹ کے مطابق اب انڈیا نے 3 ڈویژن اور کچھ آرمڈ بریگیڈز جو ہیں، میکنائز بریگیڈز وہاں پہ بھیج دی ہیں. لیکن پھر معاملہ وہی آ جاتا ہے کہ وہ انہیں ایکلیمیٹائز ہونے اور اس جگہ سے یوز ٹو ہونے کے لیے ٹائم چاہیے. اگر ہم دیکھیں جو حالات اس وقت چل رہے ہیں، کہ اگر انڈیا کسی قسم کا بھی آپریشن جو ہے وہ شروع کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے جو ونڈو آف اپرچونٹی ہے وہ بہت کم ہے. اگر سردیاں آ جاتی ہیں اور سپٹمبر تک پہاڑوں پہ 15,000 فٹ کے اوپر برف باری شروع ہو جاتی ہے تو انڈیا کے لیے کسی قسم کا بھی سکسیسفل آپریشن، وہ بھی ان حالت کے اندر کہ جہاں پہ ان کے فوجی جو ہیں وہ ایکلیمیٹائز نہیں ہے، وہ علاقے سے یوز ٹو نہیں ہے، بہت مشکل اور بہت جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. دوسری طرف ہم نے دیکھا ہے کہ انڈیا انفراسٹرکچر بنانے میں، روڈ انفراسٹرکچر بنانے کے اندر بڑا سخت قسم کا ناکام ہوا ہے. جبکہ دوسری طرف چائنا جب اس نے موو کیا، جب اس نے فنگر ایریا اور باقی علاقوں کے اوپر آیا تو اسی وقت انہوں نے روڈ کنسٹرکشن شروع کر دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ LAC کے ساتھ ساتھ جو چائنیز ہیں ان کا انفراسٹرکچر، روڈ انفراسٹرکچر موجود ہے، ان کے لیے موومنٹ جو ہے وہ بہت آسان ہے. پھر ایک اور بات، انڈین جب اینالسٹ بات کرتے ہیں، جو انڈیا والے بات کرتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں کہ وہ جنگ لڑیں گے ان کی 4 ڈومینز کے اندر: ایئر، واٹر، لینڈ یا اسپیس. جبکہ چائنیز آرمی جو ہے، جو PLA اور PLAN اور PLA ایئر فورس جو ہے، انہوں نے اپنے آپ کو تیار کیا ہے. چائنیز نے اپنے آپ کو ایک نہیں بلکہ 7 قسم کی ڈومینز کے اندر لڑنے کے لیے تیار کیا ہے، جس کے اندر ایک ہم نے چھوٹی سی تو مثال دیکھی کہ 2015 کے اندر ہم نے دیکھا کہ جب چائنیز کی ملٹری ریفارمز ہوئیں تو انہوں نے ایک الگ سیکشن، ایک الگ فوج کی قسم بنائی جس کا کام یہ تھا کہ وہ الیکٹرانک اور الیکٹرو میگنیٹک جو اسپیکٹرم ہے اس کو وہ دیکھے، جسے اسٹریٹجک اس کو انہوں نے نام دیا، میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں. اس کو دیا انہوں نے اسٹریٹجک کمیونیکیشن فورس کا نام دیا غالباً. تو اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام الیکٹرانک وارفیئر ہے، اس کا کام جو ہے انفارمیشن وارفیئر ہے، اس کا کام ہے سائبر وارفیئر. اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ جب 27 تاریخ کو پاکستان نے انڈیا کو اسٹرائک بیک کیا تو جو انڈین جہاز ہے جس میں SUs بھی تھے، ان کے جو ہیں مکس بھی تھے، وہ جب پاکستان کے اوپر حملے کے لیے آئے تو ان کو بالکل جیم کر دیا گیا، جس کی وجہ سے سواہنی کے ہی مطابق جو اس نے ملٹری لٹریچر فیسٹیول میں انکشاف کیا کہ SUs اڑے بالکل بلینک ہو کے وہ واپس اتر آئے، کیونکہ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، انہیں کچھ نظر نہیں آ رہی تھی. تو چائنیز سے ہم نے سیکھا ہے. تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ چائنا جس نے اپنی ایک الگ فورس بنا لی ہے ان کاموں کے لیے، وہ کتنی زیادہ اسٹرانگ ہوگی. تو انڈیا کو اس میں بہت زیادہ اچھا. دوسری بات یہ کہ راجناتھ سنگھ اور انڈین ایئر فورس والے جو ہیں وہ اس چیز کی طرف اندیا دے رہے ہیں کہ شاید رافیل کو بھی جو ہے نا، جو نئے انہوں نے ایکوائر کیے ہیں، ان کو بھی اس محاذ کے اوپر جو ہے نا جھونکا جائے. تو خود ہی انڈین جو ہے، کیونکہ میں جب بات کروں گا تو میرے پاس کوئی ایسی انٹیلیجنس آؤٹ پٹ تو ہے نہیں، میں جو کچھ بات کروں گا وہ سوشل میڈیا اور اخبارات سے جو مجھے انفارمیشن آئی ہے اسی کی بنیاد پہ کروں گا. تو آج سے 2 مہینے پہلے خود ان کے کچھ جرنلز نے یہ انکشاف کیا تھا کہ چائنا نے
बॉर्डर एरिया पे LAC पे लद्दाख एरिया में 2 बैटरीज जो हैं वो डिप्लॉय की हैं S-400 की। तो S-400 की क्या कैपेबिलिटीज़ है, इस वक्त दुनिया का सबसे अच्छा एंटी एयर डिफेंस सिस्टम है, वो मिज़ाइल एंटी मिज़ाइल सिस्टम है। तो राफेल वगैरह तो सब कुछ वहाँ पे आप समझते हैं कि अगर पाकिस्तान ने इंडिया के SUs को इलेक्ट्रॉनिकली जैम कर दिया था तो फर्स्ट वर्ल्ड और दुनिया की जो बड़ी पावर्स के अंदर, वो जो बहुत बड़ी पावर्स के अंदर जो 2 कंट्रीज़ आती है उनमें से एक जो है चाइना भी है। तो चाइना और इंडिया का तो कोई मैच नहीं। फिर एक और बात, जब आप बात करते हैं जंग की, तो एक बहुत अहम जो एलिमेंट जिसे आप कंसिडर करते हैं वो होती है नेशनल पावर। अच्छा, नेशनल पावर जो है ये असल में कुछ एलिमेंट्स हैं जिनका सम जो है वो बताता है कि उस वक्त मुल्क की जो 2 अपोजिंग है उनमें से कौन पावरफुल है। अगर आप नेशनल पावर की बात करें तो साइज़ में भी चाइना बड़ा है, इकॉनमी उसकी जो है अमेरिका के बाद, पिछले साल के अगर फिगर्स लें तो अमेरिका के बाद वो सबसे बड़ी इकॉनमी है। पॉपुलेशन उसकी जो है इंडिया से बहुत ज़्यादा है, साइज़ उसका बहुत बड़ा है। इसी तरह उसकी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़, उसकी लीडरशिप, उसका जो स्ट्रेटेजिक कल्चर है। इसके अलावा अगर आप उनके नेशनल करैक्टर को देख लें तो सिर्फ इनकलाब को ही आप पढ़ लें जो चाइना के अंदर माओ लेके आए थे, तो आप हैरान हो जाएंगे कि चाइनीज़ कितने बड़े नेशनलिस्ट और अपने मुल्क के लिए क्या करने के लिए वो किस हद तक जा सकते हैं। तो इस मामले के अंदर भी हम देखते हैं, ना मिलिट्री का कंपैरिजन हम कर सकते हैं, ना हम ये भी जानते हैं कि चाइना तो 2017 से हैबिटेट बना के बैठा हुआ है। इंडियंस जो हैं वो अभी एक्लेमेटाइज नहीं है, ना उनको यूज टू हैं, क्योंकि वो हैफेजर्डली जल्द अज जल्द वहाँ पे फौजें भेजने की कोशिश करें। तो मामलात वहाँ पे इंडिया के बड़े अजीब जा रहे हैं। और हमने देखा कि कुछ अर्से पहले आपको याद होगा कि नॉर्थ कोरिया जैसे मुल्क ने एक छोटा सा बग भेजा था इंडिया ने एक न्यूक्लियर रिएक्टर में, और कितनी मुसीबत इंडिया को पड़ गई थी। तो ये चीज़ भी जो है इंडिया के बरखिलाफ जाती हुई नज़र आ रही है। तो इसके अलावा अगर आप डिप्लॉयमेंट की बात करें, जैसा मैंने आपको बताया है कि हिंदुस्तान टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक 3 डिवीजन और कुछ आर्मर्ड ब्रिगेड भेजे हैं। अच्छा, इसके बाद एक बड़ी चीज़ जो है वो डिपेंड करती है कि उस खित्ते के अंदर कुछ ममालिक और भी हैं जो उस इलाके के अंदर लगते हैं। मतलब पाकिस्तान के साथ इंडिया की नहीं बन रही। अगर किसी किस्म का कॉन्फ्लिक्ट शुरू होता है तो 1962 में तो कुछ वजूहात की वजह से पाकिस्तान ने चाइना की ऑफ़र छोड़ दी थी। इस दफ़ा पाकिस्तान, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को किसी भी हालत में वो ऑफ़र अगर चाइना करता है कश्मीर के तस्वीर की, तो हमें हर हालत में अपने आप को कमिट करना चाहिए, चाहे हमारी जो भी सिचुएशन हो, हमें वो कमिट करना चाहिए। दूसरी बात जो है, उसके बाद आ जाता है भूटान। भूटान का कल की वीडियो में भी हमने बात की थी, मैंने और सलमान ने, कि भूटान के साथ जो इन्होंने सलूक किया था, तो भूटान के अंदर भी काफ़ी चीज़ें पाई जाती हैं। और मैं आपको बड़ी एक हैरत की बात बताऊँ, 8 फरवरी को मेरे एक कॉलम छुपा था, इंडियन आइसोलेशन एंड न्यू रीजनल ऑर्डर। तो वो पाकिस्तान के अलावा बांग्लादेश और भूटान के लोगों ने बहुत शेयर किया था। तो इससे पता चलता है कि भूटानीज जो हैं वो भी कोई खुश इतने नहीं हैं, इंडिया को इतनी फेवर की नज़र से नहीं देख ले। और नेपाल का तो आपको पता ही है जो हालत चल रही है। और उसके बाद बांग्लादेश जो है वो भी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब ही है, यानी कि इंडिया दरमियान में इंडिया का पोर्शन आता है, फिर बांग्लादेश शुरू हो जाता है। तो वहाँ पे भी जो NRC जो रजिस्टर है इनका, सिटीज़न रजिस्टर, उसकी वजह से काफ़ी जो है अच्छा नहीं समझा जा रहा। इसके बाद हम आ जाते हैं कि अगर इंडिया किसी किस्म के एडवेंचर का आगाज़ करता है, क्योंकि उसके पास जो है 40 से 50 या 60 दिनों का वक्फा है, उसके बाद बर्फ़ पड़ जानी है और बर्फ़बारी के बाद हालात उस तरह नहीं रहेंगे और चाइना ने अपने आप को कंसोलिडेट किया और कंसोलिडेट कर लेगा। उसके बाद तो इंडिया भूल जाए जिन इलाकों के अंदर चाइना जिनको क्लेम करता है 1959 के मैप के मुताबिक इंडिया निकाल सकेगा। इसलिए इंडिया को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। अच्छा, इंडिया इसमें बैंक बहुत कर रहा है अमेरिका के ऊपर। अमेरिका आपको पता है कि इंडिया के ऊपर इस वक्त जो है इंडिया के साथ अच्छा दोस्तियाँ करना चाह रहा है। आपको पता है कि अभी जो USS निम्स है, एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप जो है, वो अंडमान निकोबार आइलैंड के ऊपर करीब जो है एक्सरसाइज भी कर रहा है इंडियन नेवी के साथ। तो इंडिया बहुत कुछ सोच रहा है कि उसको मदद मिल जाएगी अमेरिका की तरफ से, लेकिन अमेरिका के भी कुछ कंपल्शन हैं, जिसमें से एक सबसे बड़ी कंपल्शन ये है कि वो चाइना के साथ ट्रेड कर रहा है। और अगर चाइना उसके साथ ट्रेड को कम करता है तो चाइना का तो नुकसान होगा ही होगा, अमेरिकन इकॉनमी का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि इन हालात के अंदर सिर्फ दुनिया के अंदर चाइनीज़ इकॉनमी है जो ग्रोथ शो कर रही है। पोस्ट कोविड एरिया के अंदर अमेरिकन इकॉनमी अभी तक उस लेवल पे नहीं पहुंची, वो कमज़ोर हो रही है। तो वो एक हद से ज़्यादा तो वो पीछे से बैकअप ज़रूर देगा, असला ज़रूर शायद दे, असले के अलावा जो है इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा वो शेयर करेगा, लेकिन
جسے کہتے ہیں کہ وہ فزیکلی آئے تو وہ بہت ممکن ہے. اور اگر کوئی یہ سوچے کہ جاپان یا باقی الائی جو ہیں جن سے ابھی اس نے ساؤتھ چائنا سی کے حوالے سے آسیان کے بیان بھی دلوایا اور پومپیو صاحب نے کہا کہ اللیگل ہے, کیا اگر امریکہ ان کو انسٹیگیٹ کرتا تو میرا نہیں خیال کہ وہ اس انسٹیگیشن میں آ کے اپنے فیوچر کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کریں گے. اچھا, اس کے بعد انڈیا کا ایک اور بڑا الائی آ جاتا ہے جس کا نام ہے رشیا. ہم نے دیکھا رشیا جب یہ ٹینشنز شروع ہوئی تھیں تو رشیا نے بہت کوشش کی دوست ہونے کا ناطے, اور رشیا کی ایک بڑی اچھی بات ہے کہ وہ ایک لائل الائی ہے. لیکن رشیا کے ساتھ بھی جو کچھ کھیلا جا رہا ہے انڈیا کی طرف سے رشیا کو, کہ جو مین کمپٹیٹر ہے یو ایس کے ساتھ انڈیا اپنی پینگیں بڑھا رہا ہے, تو رشیا کے اندر بھی اس چیز کو محبت سے نہیں دیکھا جا رہا. اور یہی وجہ ہے کہ رشیا نے جہاں پہ چائنا اور اس کے انڈیا کے درمیان تصفیے کی کوشش کی تو وہاں پہ ایک وقت وہ بھی آیا کہ رشیا نے ہاتھ کھڑے کر دیا اور اس نے کہا کہ دونوں الائی ہیں, اس لیے آپس میں بات کریں, ہم زیادہ نہیں. ہاں, یہ ضرور ہے کہ رشیا کے پاس فوراً ہی راجناتھ سنگھ جو ہیں, خاص طور پہ جون کے انسیڈنٹ کے بعد راجناتھ سنگھ جو ہے رشیا کے دورے پہ چلے گئے اور وہاں پہ ویپنز کی بات کی, جو رشیا نے کہا ٹھیک ہے ہم ویپنز بیچنے کے لیے آپ کو جہاز بھی بیچنے کے لیے تیار ہیں یہ بھی, لیکن ان سب کی ڈیلیوری جو ہے وہ آج سے 2 سال کے بعد ہوگی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیزیں جو اسلحہ رشیا سے خریدنا چاہ رہا ہے وہ 2 سال کے بعد ملے گا, اور 2 سال کے اندر تو بہت کچھ ہو چکا ہوتا ہے. اسی طرح جو S-400 جو ہے وہ بھی امیڈیٹ نہیں آ رہا, تو انڈیا کے لیے ولنریبلٹیز ہی ولنریبلٹیز ہوں گی کہ جہاں پہ الیکٹرانک اسپیکٹرم کے اندر چائنا بہت آگے ہے, انفارمیشن کے اندر بہت آگے, میزائل کے اندر رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق خود امریکہ بہت پریشان ہے, اور اسی طریقے سے جو ہے ٹریننگ کے اندر ہر چیز کے اندر چائنا نے اپنے آپ کو اسٹرانگ کیا ہے, GDP کے اندر, اپنی ٹریڈ کے اندر, اپنی اکانومی کے اندر, اپنی فورسز کے اندر, ماڈرنائزیشن کے اندر, انٹیلیجنس کے اندر, ہر چیز کے اندر جو ہے جس پوزیشن پہ چائنا پہنچ چکا ہے انڈیا کے لیے وہ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوگا. اور اگر تو کنونشنل وار کا سوچا جا رہا ہے تو یہ وار خود انڈین اینالسٹ بھی مان رہے ہیں کہ یہ کنونشنل وار نہیں ہوگی. کنونشنل وار نہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نیوکلیئر یوز ہوگا. انڈیا ضرور کوشش کرے گا نیوکلیئر, لیکن نیوکلیئر کی بات کرنا چائنا جیسے ملک کے ساتھ ویسے خودکشی ہوگی. انڈیا کے خلاف جو ویپن یوز ہوں گے, ہم نے دیکھا کہ جس طرح شام کے اندر اور لیبیا کے اندر ٹرکی نے ڈرونز کو بہت افیکٹولی یوز کیا ہے. تو اگر تو کوئی کانفلکٹ ہوتا ہے تو میری پریڈکشن یہ ہے کہ اس کانفلکٹ کے اندر بھی چائنا کی طرف سے ڈرونز جو ہیں وہ بہت میجر رول پلے کریں گے. وہ خود پروڈیوس کر رہا ہے اور لوگوں کو بیچ بھی رہا ہے, جبکہ انڈیا ڈرون خرید رہا ہے اسرائیل اور دوسرے ملکوں سے. تو چائنا اس معاملے میں بہت آگے ہے. اسی طریقے سے الیکٹرانک جو وارفیئر ہے, جو ان کی ایک نئی کمانڈ ہے چائنیز کی, وہ بہت اہم رول پلے کرے گی. آپ کے جہاز ہی بلائنڈ ہو جائیں, آپ کے میزائل ہی اگر ہیک ہو جائیں تو ان میزائلوں کا اور ان برہموس وغیرہ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو دعا یہ ہے کہ سینس پریویل کرے اور انڈیا کو احساس ہو کہ جو اس نے غلطیاں کی ہیں خاص طور پہ 5 اگست کے بعد ان کو ریکٹیفائی کرنے کی کوشش کرے تاکہ معاملات جو ہیں وہ نارمیلٹی کی طرف آئیں. یہ خطہ, یہ دنیا کسی قسم کی جنگ کی اس وقت متحمل نہیں ہو سکتی. اس لیے میری دعا یہ ہے کہ سینس پریویل کرے اور معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں. اگلے تجزیے تک کے لیے مجھے محمد بلال افتخار کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.